जी सुधा जी। आप सब नाजरीन को सुधा शर्मा का आदाब। मेरी खुशकिस्मती है कि आज का ये आलमी मुशायरा मजाज एकेडमी लंदन और आलमी तहरीक उर्दू ने मिलकर मुनक्किद किया है। आलमी तहरीक उर्दू के प्रेसिडेंट डॉक्टर जाकिर मलिक फलीसी का कमाल ये है कि साइंस के वो तालिब इल्म रहे हैं, लेकिन बाद में उन्होंने उर्दू में मास्टर्स की डिग्री की और डी फिल भी किया, पर आज वो अपनी उर्दू की वजह से ही बहुत पहचाने जाते हैं। उर्दू की तरक्की के लिए वो दिन रात लगे रहते हैं। और अब मैं उनसे गुजारिश करूंगी कि वो सामने आकर इस मुशायरे के में आए हुए सभी मेहमानों का इस्तकबाल करें। डॉक्टर फलीसी। बहुत बहुत शुक्रिया सुधा शर्मा साहिबा। आप तमाम जितने यहाँ पे जुड़े हैं हमारे साथ मेहमानान, मैं तमाम को अपना सलाम व आदाब पेश करता हूँ, और जितने नाजरीन भी हमसे जुड़े हैं उनको भी मेरा सलाम व आदाब और नाजरीन का भी मैं इस्तकबाल करता हूँ। आप सभी के लिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि आलमी तहरीक उर्दू गुज़श्ता कई अरसा से अपने जो खिदमात हैं वो अंजाम दे रही हैं। उर्दू की तरक्की और तरवीज के हवाले से हम काम कर रहे हैं, और इस कोविड के ज़माने में हमने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके दुनिया भर से जो उर्दू के शोरा हैं, कलमकार हैं, फ़नकार हैं, उनको जोड़ने की एक कोशिश की है, और उस कोशिश को हम अभी तक जारी रखे हुए हैं। हमारे आलमी तहरीक उर्दू के फ़िलहाल हमारे जो ऑनलाइन पोर्टल्स हैं उन पे प्रोग्राम होते हैं, और हफ्तावार प्रोग्राम हमारे 3 प्रोग्राम होते हैं। एक रूबरू नाम से एक प्रोग्राम होता है, जो हमारी रज़िया हैदर खान साहिबा दहली से हमारी ऑल इंडिया जनरल सेक्रेटरी हैं, वो उसकी मेज़बानी करती हैं। और एक प्रोग्राम होता है उर्दू है, जिसका नाम जो डॉक्टर मुश्ताक अहमद वानी साहब चलाते हैं। हफ्तावार प्रोग्राम होता है इतवार को, और मुलाकात नाम से भी एक प्रोग्राम होता है। इसके अलावा हमारे आलमी तहरीक उर्दू जो है वो खुसूसी नशिस्तें भी करती है, मुशायरे भी मुनक्किद करते हैं। हम यौम सर सईद भी हमने इस बार मनाया, यौम इकबाल मनाया, यौम उर्दू मनाया, और इस तरीके के प्रोग्राम जो है इंशाल्लाह हम आगे भी जारी रखेंगे। हमने अब ये फैसला किया है कि आलमी तहरीक उर्दू जो दुनिया की दीगर तंजीमें हैं जो उर्दू के हवाले से काम कर रही हैं पूरी दुनिया के अंदर, उनके साथ इश्तराक करना हमने शुरू कर दिया है, और उसकी पहली कड़ी आज हो रही है। मजाज एकेडमी लंदन हमारे साथ इस प्रोग्राम का इश्तराक कर रही है। मैं इसके लिए खुसूसी तौर पर मजाज एकेडमी लंदन की जो सदर हैं सुधा शर्मा साहिबा, आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने हमारे साथ इश्तराक किया है। इसी तरीके से हम आने वाले वक़्त में दुनिया की जो दीगर अंजुमनें हैं उर्दू के लिए जो काम करती हैं, उनके साथ हम इश्तराक करेंगे, और ऐसे ही प्रोग्राम हम आगे भी करते रहेंगे। मैं आज के जो हमारे मेहमानान हैं उनका इस्तकबाल करने से पहले मैं अपने सरपरस्त आला फ़ारूक मुज़्ज़फ़र साहब का बहुत मशकूर हूँ, जिनकी सरबराही में, जिनकी सरपरस्ती में हम ये काम कर पाते हैं। और जितने भी हमारे अरकान हैं आलमी तहरीक उर्दू के, उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। खुसूसी तौर पर इस प्रोग्राम को मुनक्किद करने में जो कुल हिंद कमेटी है, उसका बहुत अहम रोल रहा है। रज़िया हैदर खान साहिबा का बहुत अहम रोल रहा है, उनका बहुत ज़ाती तौर पे मशकूर हूँ। और जो कुल हिंद कमेटी के हमारे सरबराह हैं इंजीनियर फ़िरोज़ मुज़फ़्फ़र साहब, उनका भी मैं मशकूर हूँ, जो हमेशा हमारी सरपरस्ती करते हैं और आलमी तहरीक उर्दू को आगे बढ़ाने का काम करते हैं। आज के जो प्रोग्राम है, उस प्रोग्राम में हमारे साथ जो शोरा हज़रात शिरकत फरमा रहे हैं, मैं उन तमाम का इस्तकबाल करता हूँ। डॉक्टर शोएब निज़ाम साहब हमारे साथ जुड़े हैं कानपुर इंडिया से। वो इस प्रोग्राम की, इस मुशायरे की सदारत आज करेंगे, मैं उनका इस्तकबाल करता हूँ। रुखसाना रख्शी साहिबा लंदन से हमारे साथ जुड़ी हैं, मेहमान खुसूसी के तौर पर आज मैं उनका इस्तकबाल करता हूँ। कृष्ण टंडन साहब इंग्लैंड से, लंदन से जुड़े हैं हमारे साथ मेहमान ज़ीवकार के तौर पर, मैं उनका भी इस्तकबाल करता हूँ। डॉक्टर दिव्या जैन साहिबा अभी हमारे साथ जुड़ नहीं पाई हैं, अभी कुछ ही देर में वो हमारे साथ जुड़ेंगी, लेकिन मैं उनका भी इस्तकबाल करता हूँ। सायरा बतूल साहिबा लंदन से हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, मेहमान ज़ीवकार के तौर पर वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। सायरा बतूल साहिबा, आपका भी बहुत इस्तकबाल है। और इसके अलावा ग्वालियर इंडिया से हमारे मेहमान ज़ेवकार
جڑے ہیں ہمارے ساتھ عامر فاروق صاحب. آپ تمام کا بہت بہت استقبال ہے عالمی تحریک اردو کے اس پروگرام میں. اور یہ پروگرام جو ہے آج کا پروگرام بیاد مرزا غالب جو ہے منعقد ہو رہا ہے کیونکہ آج یوم پیدائش ہے مرزا غالب کی. تو اس حوالے سے سدھا شرما صاحبہ میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نظامت کر رہے ہیں اس پروگرام کی اور بعد میں ہمارے ساتھ جڑیں گی شکریہ کی تحریک کے لیے بھی ہمارے جو جوائنٹ سیکرٹری ہے ترنم جہاں شبنم صاحبہ وہ بھی ہمارے ساتھ جڑیں گے آپ کے ساتھ. میں آپ کو گزارش کروں گا کہ اس پروگرام کو آپ مشاعرے کو آگے بڑھائیں لیکن اس سے پہلے کیونکہ غالب کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ایک چھوٹا سا 2 منٹ کا ایک ویڈیو جو ہے میں یہاں پہ ضرور چلانا چاہوں گا اور اس کے بعد جو ہے آپ باضابطہ طور پر سدھا شرما صاحبہ پروگرام کا آغاز کریں. تھا زندگی میں مرگ کا کھٹکا لگا ہوا، اڑنے سے پیشتر بھی میرا رنگ زرد تھا. آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک. آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک. آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک. کون جیتا تیری زلف کے سر ہونے تک. ہیں اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور. مرزا غالب کی شاعری انسانی زندگی کی طرح انگنت چہروں کا ایک کولاج ہے. وہ کبھی عاشق نظر آتے ہیں، کبھی محبت کا مذاق اڑاتے ہیں، کبھی خدا کے آگے سر جھکاتے ہیں، کبھی دوزخ اور جنت کے تصور کو دل کے بہلانے کا فریب ٹھہراتے ہیں، کبھی بڑے سے بڑے غم سے ٹکرا جاتے ہیں، کبھی معمولی سے دکھ میں ٹوٹ کر آنسو بہاتے ہیں. یہ سارے چہرے مل کر وہ شخصیت بناتے ہیں جو ادب کی تاریخ میں مرزا اسداللہ خان غالب کے نام سے جانے جاتے ہیں. بے خودی بے سبب نہیں غالب، بے خودی بے سبب نہیں غالب، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے. درد دوزخ بھی لطف جنت بھی، ہائے کیا چیز ہے غالب محبت بھی. ہوگا کوئی ایسا بھی کہ غالب کو نہ جانے، ہوگا کوئی ایسا بھی کہ غالب کو نہ جانے. شاعر تو وہ اچھا ہے پہ بدنام بہت ہے. ہوئی مدت کہ غالب مر گیا پر یاد آتا ہے. ہوئی مدت کہ غالب مر گیا پر یاد آتا ہے. وہ ہر ایک بات پر کہنا کہ یوں ہوتا تو کیا ہوتا. اس عظیم شاعر کے یوم پیدائش کے موقع پر عالمی تحریک اردو مرزا غالب کو خراج عقیدت پیش کرتی ہے. ایک عمر اثر ہونے جی سدھا شرما صاحب آپ پروگرام کو آگے بڑھائیں. جی بہت بہت شکریہ، بہت لطف آ گیا آپ نے جو یہ تیار کیا تھا چھوٹا سا کلپ. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ غالب کو ہم آج یاد کر رہے ہیں اور ان کی شاعری کی وجہ سے، ان کے ادب کی وجہ سے. اور میں یہ بھی مانتی ہوں کہ اگر غالب نہ ہوتے، ان کی شاعری نہ ہوتی تو اردو ادب جو ہے اس کا رنگ روپ کچھ اور ہوتا، اس میں اتنی خوبصورتی ہو ہی نہیں سکتی تھی. تو
غالب کی زندگی پر تو آپ نے ابھی کافی روشنی ڈال دی، تو اس پہ اب زیادہ چرچا نہیں کروں گی، اور بیچ بیچ میں نظامت کے ان کے کچھ لطیفے وغیرہ سناتی رہوں گی. تو میں صدر صاحب سے اجازت چاہوں گی کہ میں مشاعرہ آگے بڑھا سکوں. جی اجازت ہے صدر صاحب؟ اجازت ہے؟ سنائی نہیں دے رہا ہے ذاکر صاحب. اجازت ہو گئی ہے. اچھا ٹھیک ہے. تو چلیے پھر میں پروگرام کو آگے بڑھاتی ہوں. آج میں سب سے پہلے جس سے مدعو کرنے جا رہی ہوں ان کا نام ہے جناب کرش ٹنڈن. بہت مزے ہوئے اسٹیج اور بالی ووڈ اداکار ہیں، صحافی رہ چکے ہیں، بہت اچھے شاعر ہیں، ہندی اور اردو دونوں میں کویتائیں کرتے ہیں، شاعری کرتے ہیں. ابھی ہندی اور اردو کی دونوں زبانوں میں ملی ہوئی ان کی ایک کتاب جو ہے سامنے آئی ہے، اور جس کا نام ہے گلدستہ. یہ منظر عام پر آ چکی ہے لیکن ابھی اس کا رسمی اجرا باقی ہے. ان کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اردو کا کوئی خاص بیک گراؤنڈ نہ ہوتے ہوئے بھی ان کے شین قاف کو آپ سنیں، ان کے الفاظ کی ادائیگی سنیں تو آپ حیران ہو جائیں گے. اس کے علاوہ جو دوسری بات مجھے بہت متاثر کرتی ہے ان کی، وہ ہے ان کی آواز. ان کی آواز سچ مانے تو اوپر والے نے گفٹ کے روپ میں دی ہوئی ہے انہیں. ایسی دمدار اور ایسی ٹھہری آواز کسی کو ہی ملتی ہے. انگلش میں جسے کہتے ہیں ہی ہیز گاٹ دا گفٹ آف دا گیپ. تو بس ان کے لیے میں صرف یہ شعر پڑھنا چاہوں گی بشیر بدر کا کہ خدا کی اس کے گلے میں عجیب قدرت ہے، خدا کی اس کے گلے میں عجیب قدرت ہے، وہ بولتا ہے تو ایک روشنی سی ہوتی ہے. ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، پڑھے لکھے کو فارسی کیا، آپ خود فیصلہ کریں. جناب کرش ٹنڈن صاحب. بہت بہت شکریہ سدھا جی. لیکن میں سب سے پہلے تو آپ سبھی کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا ہے اس میں شرکت کرنے کا. اور آج کا یہ دن یوم پیدائش کا غالب صاحب کے بارے میں، اور میری تو اتنی حیثیت نہیں ہے کہ میں ان کے بارے میں کچھ کہہ سکوں، اور میں یہ جرأت بھی نہیں کروں گا. اور دوسری بات سدھا، آپ نے کچھ بہت بڑھا چڑھا کر میرے بارے میں جو بولا ہے، اب میں اس لائق ہوں نہیں، کیونکہ آپ شاید یہ بھول رہی ہیں کہ میرے اس سمے روبرو جو شخصیات بیٹھی ہوئی ہیں، تشریف فرما ہیں، وہ مائناز ہیں میرے لیے، اور عالم و فاضل لوگ ہیں، اور میں کسی بھی قابل نہیں ہوں، اور تھوڑا بہت کوشش کر لیتا ہوں. تو بہت بہت شکریہ اس بات کا. تو آپ سبھی کی اجازت چاہوں گا اگر میں کچھ، لیکن اس سے پہلے ایک بات اور کہ اگر کچھ غلطی ہو جائے تو مجھے پلیز معاف کیجیے گا کیونکہ پہلی بات یہ ہے کہ اردو میری زبان نہیں ہے، ساری زندگی ہندی میں کام کیا ہے، لیکن اردو سے لگاؤ بہت ہے، اور قسمتی سے اردو ہندی بہن ہے. جی ہاں بالکل اردو جڑواں ہندی. بہن. بالکل. میرا مطلب یہ کہنے کا، میں اردو لکھنا پڑھنا نہیں جانتا ہوں، لیکن خوشی یہ ہوتی ہے جب کہیں سے کچھ سن لیتا ہوں، کچھ الفاظ پکڑ لیتا ہوں، پھر انہیں ڈھونڈ نکالتا ہوں، اور پھر کوشش کرتا ہوں کہ انہیں ایک فکر میں پرو دیا جائے. تو چند ایک غزلیں کوشش کی ہیں میں نے، آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا. ارشاد. شکریہ. مطلب ہے، انک ساری کا تو آخر امتحان ہونا ہی تھا، انک ساری کا تو آخر امتحان ہونا ہی تھا، میں زباں رکھتا تھا، مجھ کو بے زباں ہونا ہی تھا. واہ، مجھ بہت خوب، واہ بہت خوب. کیا بات ہے بھائی، بہت خوب. انک ساری کا تو آخر امتحان ہونا ہی تھا، میں زباں رکھتا تھا، مجھ کو بے زباں ہونا ہی تھا. کر لیا ابر روان دیدہ تر میں جو گھر. واہ. شکریہ. کر لیا ابر روان دیدہ تر میں جو گھر، درد کے لپٹوں کو آخر تو دھواں ہونا ہی تھا. واہ کیا واہ، بات ہے بہت بھائی، بہت شکریہ. بہت کیا اچھے، بات. بہت اچھے. وہ گلوں کے ساتھ کانٹوں کو نہ کر پایا قبول، وہ گلوں کے ساتھ کانٹوں کو نہ کر پایا قبول، اس کے گلشن کی بہاروں کو خزاں ہونا ہی تھا. واہ. تھا قلم جذبات کا اور روشنائی دل کا خون، تھا قلم جذبات کا اور روشنائی دل کا خون،
मेरे हर लफ्ज को आतिश फिशां होना ही था। वाह वाह। वाह था कलम जज्बात का और रोशनाई दिल का खून, मेरे हर लफ्ज को आतिश फिशां होना ही था। मख्ता पेश है। दर्द जो था रूह कृष्ण बन गया रूह गजल, वाह दर्द जो था रूह कृष्ण बन गया रूह गजल, लाजमी हर शेर में उसका बयां होना ही था। वाह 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 बहुत वाह बहुत वाह शुक्रिया, वाह। बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप मुझे टोक दीजिएगा, अगर वक्त रहा तो मैं और पढ़ सकता हूँ, लेकिन आपने कहा जैसे वक्त की पाबंदी है तो आपकी इजाजत हो तो एक और मैं कह सकता हूँ। जी इरशाद। जी अता हो, अता बिल्कुल हो। बिल्कुल। शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया। दर्द जब दिल से ना जाए तो गजल होती है, वाह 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 दर्द जब दिल से ना जाए तो गजल होती है, जिंदगी रास ना आए तो गजल होती है। क्या बात है भाई। दर्द जब दिल से ना जाए तो गजल तो होती गजल है, होती है, जिंदगी रास ना आए तो गजल वो होती गजल है। होती है। जी यूं ही आसान नहीं लफ्जों को सिहा कर देना, वाह। यूं ही आसान नहीं लफ्जों को सिहा कर देना, कर देना। खून कागज पे जो आए तो गजल होती है। क्या वाह बात है। वाह बहुत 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 शुक्रिया। बहुत खूब दिल की बस्ती में, दिल की बस्ती में तो कोहराम मचा हो, लेकिन दिल की बस्ती में तो कोहराम मचा हो, लेकिन आंख में अश्क भी आए तो गजल। तो गजल तो होती है। गजल वाह होती है। वाह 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 बहुत बहुत वाह। शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया। सर्द रातों को ठिठुरती हुई तन्हाई में, सर्द रातों को ठिठुरती हुई तन्हाई में किसी की याद सताए तो गजल होती है। क्या किसी बात की है। याद सताए क्या तो बात गजल है। होती। क्या बात सर्द क्या रातों बात। को ठिठुरती हुई तन्हाई में किसी की याद सताए तो गजल होती है। इत्तेफाकन जो कभी उनके मकान की छत पर, इत्तेफाकन जो कभी उनके मकान की छत पर चांद दिन में नजर आए तो गजल होती है। ओहो क्या कहने से। बहुत वाह खूब, वाह क्या वाह। बात है। इत्तेफाकन जो कभी उनके मकान की छत पर चांद दिन में नजर आए तो गजल तो होती है। गजल होती है। आखिरी शेर है। बात कहना है जो उनसे, बात कहना है जो उनसे जरा कागज पर लिख लूं, दिल में जो जरा भी का कृष्ण आए तो गजल होती है। वाह बहुत क्या वाह बहुत बहुत खूब बहुत बात कहना है जो उनसे जरा कागज पे लिख लूं, दिल में जो भी कृष्ण आए तो गजल होती है। बहुत बहुत वाह शुक्रिया जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे रोम रोम खिल रहा है जिस तरह से मैं आपका रिएक्शन देख रहा हूँ। बहुत मैं इस खूब, काबिल बहुत तो नहीं खूब, हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत खूब बहुत कृष्ण जी। बहुत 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 शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जनाब। कृष्ण साहब। मुशायरे को आगे बढ़ाते हुए मैं ये कहना चाहूंगी कि मिर्जा गालिब जो थे वो आम और खास दोनों तरह के लोगों में बहुत मोहब्बत किए, लोग उनसे बहुत मोहब्बत करते थे, बहुत पसंद किए जाते थे। अब आम से मेरी क्या मुराद है? आम से मेरी मुराद है वो लोग जिनका बैकग्राउंड उर्दू से नहीं है, या अगर है तो थोड़ा बहुत है, या बिल्कुल नहीं है, लेकिन मौके बेमौके यंग बच्चे भी गालिब का शेर कह देते हैं, जैसे दिल नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। ये बहुत सिंपल शेर है, मुश्किल नहीं है, लेकिन ज्यादातर उनके शेर जो हैं बहुत कॉम्प्लेक्स होते हैं, बहुत उनमें पैराडॉक्स होता है। तो इसलिए बहुत हैरानी होती है कि उसे जो बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, जो स्कॉलर्स हैं, वो भी उतना ही पसंद करते हैं जितना कम पढ़े लिखे लोग, या जिन्हें उर्दू का इतना पता नहीं है, उर्दू की इतनी अच्छी नॉलेज नहीं है। देखिए उसमें मैं कहना चाहूंगी कि आप लोगों ने तो उनके बहुत से अच्छे अच्छे शेर सुने ही हैं, और लेकिन जो हमारे हिंदी बैकग्राउंड के लोग होते हैं, कई बार उन्हें शीन काफ की मुश्किल हो जाती है। तो मुझे ऐसा याद आता है कि एक बार में मुझे किसी से मिलने का इत्तेफाक हुआ, और वो पढ़ी लिखी महिला थी, खातून थी, और उन्होंने इस शेर को सुनाने की कोशिश की गालिब के कि कैदे हयात और बंदे गम असल में दोनों एक हैं। तो उन्होंने उसमें कुछ तब्दीली करके इस तरह सुनाया कि कैद, हयात, बंदा, गम असल में चारों एक हैं।
تو مجھے بہت حیرانی ہوئی اور پھر میں نے کہا کہ دیکھیے یہ 4 نہیں 2 ہی ہیں, یہ چھوٹی محفل تھی, بڑی محفل نہیں تھی. تو انہیں بہت حیرانی انہیں بھی ہوئی. وہ کہنے لگی نہیں میں نے ہندی کتاب سے پڑھا تھا تو اس میں گڑبڑ چھپا ہوگا. تو میں نے کہا نہیں ایسا نہیں ہے, وہ 2 ہی ہے بات. لیکن مجھے یہ خوشی ہوئی کہ جو مرزا غالب ہیں ان کو پیار کرنے کے لیے, ان سے محبت کرنے کے لیے اردو کی بہت اچھی جانکاری ہونا ضروری نہیں ہے. اسی کے ساتھ محفل کو میں آگے بڑھانے کی کوشش کرتی ہوں. مشاعرے میں ہمارے جو دوسرے شاعر ہیں وہ ہیں جناب عامر فاروقی صاحب. تو یہ گوالیئر سے ہیں اور ان کے جو استاد تھے کیف بھوپالی تھے, اور وہی کیف بھوپالی جنہوں نے پاکیزہ فلم میں بہت یادگار گانے لکھے تھے. آج ہم اپنی دعاؤں کا اثر دیکھیں گے, خون جگر دیکھیں گے, اور یہ چلو دلدار چلو چاند کے پار چلو, یہ بھی انہی کا لکھا ہوا ہے. تو یہ جو ہے فاروقی صاحب جو ہے یہ غزل بھی لکھتے ہیں, نظم بھی لکھتے ہیں, اور ان کے کچھ اشعار میں سنانا چاہوں گی اور اس کے بعد وہ خود آپ کو اپنی شعر سنائیں گے. آنکھوں میں سیلاب دکھائی دیتا ہے, آنکھوں میں سیلاب دکھائی دیتا ہے, طوفان کے اسباب دکھائی دیتے ہیں. معاف کیجیے گا. آنکھوں میں سیلاب دکھائی دیتے ہیں, آنکھوں میں سیلاب دکھائی دیتے ہیں, طوفان کے اسباب دکھائی دیتے ہیں. نفرت کی یہ کون سی منزل, نفرت کی یہ کون سی ہے منزل یاروں, نفرت کی یہ کون سی ہے منزل یاروں, اپنوں میں قصاب دکھائی دیتی ہیں. جناب فاروقی صاحب. شکریہ, بہت بہت شکریہ سدھا جی. نفرت کی یہ کون سی ہے منزل یارو, اپنوں میں قصاب دکھائی دیتے ہیں. جی واہ سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ ذاکر بھائی کا, اپنی بہن رضیہ کا, کہ انہوں نے مجھے یہاں بلایا اور مجھے اتنے خوبصورت لوگوں سے متعارف کرایا. اس کا بہت بہت شکریہ. اور آپ سب کو بہت بہت مبارکباد کہ فروغ اردو کے لیے آپ لوگ عالمی لیول پہ بہت بڑا کام کر رہے ہیں. اس کے لیے بہت بہت مبارکباد. میں بھی یہاں گوالیئر شہر میں بزم اردو نام کی ایک بزم چلاتا ہوں جو کہ 106 سال پرانی ہے. تو اپنے جو بھی ہم کر سکتے ہیں اردو کے لیے ہم کر رہے ہیں, اور ہمیں کرنا بھی چاہیے. چونکہ آج غالب کی یوم پیدائش ہے تو خراج عقیدت کے طور پر میں ایک طرحی غزل حاضر کر رہا ہوں جو غالب کی زمین میں کہی گئی ہے. ان کی ارشاد. مشہور زمانہ ان کی غزل ہے کہ آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا. اسی بالکل. زمین میں یہ غزل کہی گئی ہے. ملاحظہ فرمائیں کہ عقل انسان پہ شیطان کا مہرباں ہونا, عقل انسان پہ شیطان کا مہرباں ہونا, اب گلستان کا مقدر ہے کہ ویراں ہونا. عقل انسان پہ شیطان کا مہرباں ہونا, اب گلستان کا مقدر ہے کہ ویراں ہونا. اور اف یہ انداز تخاطب یہ تکلم یہ بیان, اف یہ انداز تخاطب یہ تکلم یہ بیان, ہائے گفتار معظم کا نمکداں ہونا, واہ ہائے واہ گفتار واہ واہ. معظم کا. اف یہ انداز تخاطب یہ تکلم یہ بیان, ہائے گفتار معظم کا نمکداں ہونا. اور شعر دیکھیے گا کہ یاد ہے اب بھی یاد ہے اب بھی تبسم کا فسوں اور کہ بس, یاد ہے اب بھی تبسم کا فسوں اور کہ بس, حضرت دل کا سرے بزم پریشاں ہونا, حضرت دل کا سرے بزم پریشاں ہونا. بہت خوب بہت خوب. اور شعر دیکھیے گا کہ در و دیوار پہ ہیبت کا فسوں اتاری ہے, در و دیوار پہ ہیبت کا فسوں اتاری ہے, یوں میرے گھر کا صد انجام بیاباں ہونا, یوں واہ میرے واہ. گھر کا صد انجام بیاباں ہونا. اور بہت خوب. شعر دیکھیے گا خاص طور سے بہت بہت شکریہ کہ تحفہ آتش پیہم ہے بروج اخلاق, واہ تحفہ آتش پیہم ہے بروج اخلاق, اتنا آسان نہیں ہوتا ہے درخشاں ہونا,
اتنا آسان نہیں ہوتا ہے درخشاں ہونا. واہ اور شعر دیکھیے گا کہ زندگی تو ہے مگر ڈھونڈتی پھرتی ہے حیات. زندگی تو ہے مگر ڈھونڈتی پھرتی ہے حیات. جیسے چہرے پہ کسی درد کا چسپاں ہونا. واہ جیسے چہرے پہ کسی درد کا چسپاں ہونا. بہت خوب. اور شعر دیکھیے گا کہ جہل مکتب میں ہے نظارۂ قندیل بکف. جہل مکتب میں ہے نظارۂ قندیل بکف. آتش افروز سا لگتا ہے چراغاں ہونا. واہ آتش افروز سا لگتا ہے واہ چراغاں ہونا. اور شعر تو غزل تو اصل میں 2 منزلہ ہے، میں اس کے شعر کم کر دیتا ہوں. اور شعر سنیے گا کہ خواب آنکھوں میں چمکتے ہوں یہ لازم ہے مگر. خواب آنکھوں میں چمکتے ہوں یہ لازم ہے مگر. ان کا اچھا نہیں ہوتا سر مژگاں ہونا. ان کا اچھا نہیں ہوتا سر مژگاں ہونا. اور مختار ہے ملاحظہ فرما لیں کہ بار عامر یہ میرے سر سے کبھی اترے تو. بار عامر یہ میرے سر سے کبھی اترے تو. ہائے یہ دل پہ تیرے عشق کا احساں ہونا. واہ ہائے یہ دل پہ تیرے عشق کا احساں ہونا. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. ابھی وقت ہے تو ایک نظم سنا دوں آپ لوگوں کو، جی اجازت ہے؟ جی ضرور. یہ نظم ایک حاضر کر رہا ہوں، یہ چونکہ اب نیا سال آنے والا ہے تو یہ نظم کا عنوان ہے 31 دسمبر کی جنوری سے گزارش. اس میں 31 دسمبر 1 جنوری سے گفتگو کر رہا ہے، تو اس پہ یہ نظم ہے، سنیے. کہ اے نئے سال تجھے آمد فردا کی قسم. اے نئے سال تجھے آمد فردا کی قسم. اب کے آنا تو نئے شمس و قمر لے آنا. اپنی مٹھی میں محبت کے گوہر لے آنا. تنگ واہ واہ ذہنوں کے لیے حسن نظر لے آنا. واہ صبح ہوتی ہی نہیں اب کے سحر لے آنا. کچھ تو رکھ اپنے چمکتے ہوئے چہرے کا بھرم. اے نئے سال تجھے آمد فردا کی قسم. واہ اے نئے سال تجھے آمد فردا کی قسم. اور وقت جو بیت گیا رنج ہوا. وقت جو بیت گیا رنج ہوا. وار پر وار محبت پہ ہوا رنج ہوا. چھا گئی سر پہ حماقت کی گھٹا رنج ہوا. پورے گلشن کی بدل دی ہے ہوا رنج ہوا. اب کہ سلجھا تو صحیح زلف پشیمان کے خم. اے نئے سال تجھے آمد فردا کی قسم. اے نئے سال تجھے آمد فردا کی قسم. اور یہ آخری بند دیکھیے گا. خوف کلیوں پہ ہے غنچے بھی ہیں کملائے سے. خوف کلیوں پہ ہے غنچے بھی ہیں کملائے سے. اپنی پرچھائی سے بھورے بھی ہیں گھبرائے سے. خواب آنکھوں میں چھپے بیٹھے ہیں شرمائے سے. اشک پلکوں پہ نظر آتے ہیں تھرائے سے. کاش ہو جائے اجالوں کا پھر ایک بار جنم. اے نئے سال تجھے آمد فردا کی قسم. اے نئے سال تجھے آمد آمد فردا کی فردا کی قسم. قسم. بہت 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 خوب، شکریہ، بہت خوب. بہت بہت خوب بہت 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 شکریہ. شکریہ. ذاکر صاحب دیویا جی آئیں، تشریف لائیں. بالکل بالکل ہمارے ساتھ ہیں، بالکل ہمارے ساتھ. دیویا جی ہیں کیونکہ مجھے نہیں دکھائی دے رہی، میں نے کہا پوچھ لوں. ٹھیک ہے. جی تو مشاعرے کو آگے بڑھاتے ہوئے جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ میں چھوٹے موٹے کچھ لطیفے اگر ایک آدھ یاد آ گئے تو وہ بھی سناؤں گی غالب کے حوالے سے. تو ان کا ایک بہت اچھا قصہ یاد آ رہا ہے کہ ایک بار جو ہے انہیں جیل جانا پڑا تھا، اور وہ تین مہینے کے لیے ان کو جیل ہوئی تھی. اور جب وہ 3 مہینے جیل میں رہے تو انہیں بہت جوئیں پڑ گئیں اور انہیں پھر جلدی واپس بھیج دیا گیا. واپس آئے تو کوئی وہاں میاں کالے کر کے تھے، ان کے گھر ان کو رکھا گیا. اور بہادر شاہ ظفر سے ان کی بہت اچھی جان پہچان تھی میاں کالے کی. تو ان کے ایک دوست آئے اور انہوں نے کہا کہ مرزا صاحب آپ جو ہے جیل سے چھوٹ آئے ہیں، بہت خوشی ہوئی کہ آپ جو ہے واپس آ گئے ہیں. انہوں نے کہا کہ کون کہتا ہے کہ میں جیل سے چھوٹا ہوں؟ پہلے گورے کی قید میں تھا اور اب کالے کی قید میں ہوں. اور اب میں جس شاعرہ کو بلانے جا رہی ہوں ان کا نام ہے ڈاکٹر دیویا جین. ڈاکٹر دیویا جین جو ہے وہ ویسے تو سائنس کی اسٹوڈنٹ رہی ہیں پوری زندگی، لیکن شاعری سے ان کا واسطہ ساتھ ساتھ چلتا رہا.
اور ایسا انوکھا سنگم مجھے جلدی دیکھنے کو نہیں ملا کہ آپ جو ہے سائنس میں انٹرسٹ رکھتے ہوں اور لٹریچر میں ادب میں بھی اتنا ہی انٹرسٹ رکھتے ہوں. ان کی جو ہے کویتائیں جو ہیں بہت شائع ہوتی ہیں. وہ افسانہ نگار بھی ہیں اور انہوں نے بہت ناٹک بھی لکھے ہیں، یعنی ڈرامہ نگار بھی ہیں. تو ان کے کلام جب میں ہندی اور اردو دونوں زبانوں میں سنتی ہوں، کیونکہ اس میں دونوں کا آپ ایک شعر سنیں اور آپ کو ان میں دونوں زبانوں کا لطف آئے گا. تو دیکھیے میں ان کے کچھ شعر آپ کو سناتی ہوں اور مجھے گنگا جمنی تہذیب یاد آ جاتی ہے. کبھی اقرار کرتا ہے کبھی انکار کرتا ہے، کبھی اقرار کرتا ہے کبھی انکار کرتا ہے، محبت کرتا ہے ایسے جیسے وہ ویاپار کرتا ہے. کبھی انکار کرتا ہے کبھی اقرار کرتا ہے، محبت کرتا ایسے جیسے وہ ویاپار کرتا ہے، بزنس. اور دوسرا ہے کبھی دامن میں کانٹے ہیں کبھی دامن میں کانٹے ہیں، کبھی دامن میں جگنو ہیں، دعائیں اپنی مرضی سے وہ اب سویکار کرتا ہے. بہت احترام کے ساتھ دعوت سخن دوں گی ڈاکٹر دیویا جین صاحبہ کو. بہت بہت شکریہ، نمسکار، بہت بہت شکریہ سدھا جی آپ کا. اور میں بہت شکر گزار ہوں ذاکر بھائی آپ کی، رضیہ جو آپ آج آ نہیں پائیں، ان کی، عالمی تحریک اردو کی اور مزاج اکیڈمی لندن کی، جنہوں نے مجھے غالب کے یوم پیدائش کے اتنے خوبصورت موقع پر یہ پلیٹ فارم دیا اور مجھے موقع دیا کہ میں اپنی کچھ اشعار آپ کے سامنے پیش کر سکوں، کیونکہ غالب صاحب اتنے بڑے شاعر تھے جن کے سامنے ان کی یوم پیدائش پر اپنے اشعار پیش کرنا ایک اپنے آپ میں بہت بڑے اعزاز کی بات ہے. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ، کیونکہ آج غالب صاحب کا یوم پیدائش ہے تو میں ان کی ہی غزل کی زمین پر اپنے کچھ اشعار سے اپنے آج کی غزل کا آغاز کرنا چاہتی ہوں. تو یہ غزل ہے، اس کا مطلب دیکھیں ایسا ہے: داستانے دل بیمار کہوں یا نہ کہوں، داستانے دل بیمار کہوں یا نہ کہوں، جو نہیں قابل اظہار کہوں یا نہ کہوں. واہ بہت شکریہ. داستانے دل بیمار کہوں یا نہ کہوں، جو نہیں قابل اظہار کہوں یا نہ کہوں. اور یہ شعر دیکھیں: وہ تباہی پہ میری جشن مناتا بے خوف، وہ تباہی پہ میری جشن مناتا بے خوف، اس سے احوال دل زار کہوں یا نہ کہوں، اس سے احوال دل زار کہوں یا نہ کہوں. آتش غیر نے گھر میرا جلایا لیکن، آتش غیر نے گھر میرا جلایا لیکن، شعلہ گھر میں بھی تھا تیار کہوں یا نہ کہوں. شعلہ گھر میں بھی تھا تیار کہوں یا نہ کہوں. اور یہ شعر دیکھے خاص طور پر اس کی آنکھوں میں بھی آپ میوٹ کرنا اپنے مائک، آپ کی مائک بہت آواز کر رہی ہے سدھا جی. جی یہ شعر دیکھیں کہ اس کی آنکھوں میں بھی پتجھڑ ہے میرے دل جیسے، اس کی آنکھوں میں بھی. سدھا جی آپ اپنا مائک میوٹ کر دیں تب تک. میوٹ ہے بتائیں. جی میں پڑھتی ہوں. اس کی آنکھوں میں بھی پتجھڑ ہے میرے دل جیسا، آج ہے موسم اظہار کہوں یا نہ کہوں، آج ہے موسم اظہار کہوں یا نہ کہوں. چاہتی میں بھی ہوں طوفان سے ٹکرانا مگر، چاہتی میں بھی ہوں طوفان سے ٹکرانا مگر، میرے گھر میں نہیں دیوار کہوں یا نہ کہوں. میرے گھر میں، بہت شکریہ. چاہتی میں بھی ہوں طوفان سے ٹکرانا مگر، میرے گھر میں بھی ہے، میرے گھر میں نہیں دیوار کہوں یا نہ کہوں. اور یہ شعر دیکھیں: وہ جو دنیا کے لیے مجھ سے ہوا تھا بیزار، وہ جو دنیا کے لیے مجھ سے ہوا تھا بیزار، اس سے اب دنیا ہے بیزار کہوں یا نہ کہوں، اس سے اب دنیا ہے بیزار کہوں یا نہ کہوں. داستانے دل بیمار کہوں یا نہ کہوں، جو نہیں قابل اظہار کہوں یا نہ کہوں. بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ. بہت خوب، بہت خوب. اور ایک اور غزل چھوٹی بہر میں، اگر وقت ہو تو، جی اجازت ہو تو میں پیش کروں گی.
जाकिर भाई करूं मैं? जी इरशाद जी। ये है मतलब इस तरह की, साए जब रात बिताते होंगे, साए जब रात बिताते होंगे, याद हम उनको तो आते होंगे। साए जब रात बिताते होंगे, याद हम उनको तो आते होंगे। ढूंढती होगी हमें खामोशी, ढूंढती होगी हमें खामोशी, पत्ते जब शोर मचाते होंगे। ढूंढती होगी हमें खामोशी, पत्ते जब शोर मचाते होंगे। कोई आहट है ना कोई दस्तक, बहुत शुक्रिया। कोई आहट है ना कोई दस्तक, कान चौखट पे लगाते होंगे। वाह। कान चौखट पे लगाते होंगे। पूछती होगी, खास तौर पर शेर देखिए, पूछती होगी कली हाले चमन, पूछती होगी कली हाले चमन, थपकियां दे के सुलाते होंगे। थपकियां दे के सुलाते होंगे। शब कटी कैसे सहर कैसे हुई, शब कटी कैसे सहर कैसे हुई, कैसे हुई, वाह। लम्हे ये किस्से सुनाते होंगे, लम्हे ये किस्से सुनाते होंगे। टूट के पत्ते गिरे शाखों से, टूट के पत्ते गिरे शाखों से, नन्ही को पल को जगाते होंगे। नन्ही को पल को जगाते होंगे। बहुत शुक्रिया। ख्वाब जब मिलते कहीं रास्ते में, ख्वाब जब मिलते कहीं रास्ते में, अपने ख्वाबों से मिलाते होंगे, अपने ख्वाबों से मिलाते होंगे। वाह। गम ना इतने थे कभी तो तन्हा, गम ना इतने थे कभी तो तन्हा, अश्क अब खुद पे बहाते होंगे, अश्क खुद पे बहाते होंगे। वाह। दिल में ख्वाहिश जो बची एक आखिर, ये शेर देखें, दिल में ख्वाहिश जो बची एक आखिर, उसको दुनिया से बचाते होंगे, उसको बहुत खूब, बहुत खूब। दुनिया से बचाते होंगे। और ये आखिरी शेर इस गजल का है, जिंदगी की टटोली जब, जिंदगी की जो टटोली जेबें, जिंदगी की जो टटोली जेबें, सुकड़े पल हाथ में आते होंगे, सुकड़े पल हाथ में आते होंगे। साए जब रात बिताते होंगे, याद हम उनको तो आते होंगे। बहुत शुक्रिया। वाह, बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत शुक्रिया। सुधा जी ऑन करें, पहले माइक ऑन करें। जी बहुत बहुत शुक्रिया दिव्या जी। मुशायरे को आगे बढ़ाते हुए मुझे बस यूं ही याद आया कि मिर्ज़ा गालिब हालांकि बहुत पसंद किए जाते हैं, उनका बहुत बड़ा मकाम है, लेकिन अपनी ज़िंदगी में उन्हें बहुत बदनामी का सामना करना पड़ा था और बहुत जलील भी होते थे, शाही मुशायरों में भी, और उस वक्त के जो दूसरे शायर थे वो भी उनकी इज्जत नहीं करते थे, बल्कि उनके शेरों में जो गहराई होती थी उसको लोग समझना भी नहीं चाहते थे। और वो लोगों से इतना तंग आ चुके थे, इतना परेशान रहने लगे थे कि उन्होंने एक बार कहा कि मैं लोगों से इस कदर डरता हूँ, ऐसे डरता हूँ जैसे कुत्ते का काटा हुआ आदमी पानी से डरता है। पानी से सग गजीदा डरे जिस तरह असद, पानी से सग गजीदा डरे जिस तरह असद, डरता हूँ आईने से कि मर्दुम गजीदा हूँ। लेकिन 50 साल बाद वो बहुत पसंद किए जाने लगे, इस बात की हमें खुशी है। और अब दावते सुखन देने जा रही हूँ एक ऐसी शायरा को जो नस्र निगार भी हैं, लंदन की उर्दू एकेडमी की सदर भी हैं। इनकी शायरी में जिंदगी के सभी उतार चढ़ाव, खट्टे मीठे तजुर्बात झलकते हैं। और मैं ये कहना चाहूँगी कि उनके कई शेर सुनकर मुझे अक्सर ऐसा लगा है कि जैसे वो मेरे ज़ाती तजुर्बात बयान कर रही हूँ, मेरे तजुर्बात को जो है अदबी जामा पहना दिया गया हो। उनका ये शेर मुलाहिजा फरमाएं, हमारी सादगी देखो, हमारी सादगी देखो है दुश्मने जान, हमारी सादगी देखो कि जो है दुश्मने जान, हमारी सादगी देखो कि जो है दुश्मने जान,
हम उन्हीं को अपने ज़ख्म दिखाने आए हैं। मोहतरमा सायरा बतूल। बहुत बहुत शुक्रिया सुधा जी आपका, और आपके साथ साथ डॉक्टर जाकिर मलिक साहब, आपकी शुक्रगुजार हूँ कि आपने गालिब के नाम से मंसूब इस बेहतरीन महफिल में शामिल होने का मौका दिया। बगैर किसी ताखीर के एक गज़ल पेश करती हूँ। मतला अर्ज है कि वहशते कूचाओ बाजार से डर जाती हूँ, वहशते कूचाओ बाजार से डर जाती हूँ, धूप में साया दीवार से डर जाती हूँ। वाह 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 वाह, बहुत खूब। और शेर देखिए कि मौत के खौफ से जीने का इरादा जो किया, मौत के खौफ से जीने का इरादा जो किया, जीस्त के जादाए पुरखार से डर जाती हूँ। वाह हिज्र नहीं तुझसे गिला और कोई, ऐ शबे हिज्र नहीं तुझसे गिला और कोई, मैं तेरी जुल्फे तरहदार से डर जाती हूँ। क्या बात है, मैं बहुत तेरी खूब, बहुत खूब। जुल्फे तरहदार से डर जाती हूँ, और कोई तूफान मेरे कदमों को हिला दे कैसे, कोई तूफान मेरे कदमों को हिला दे कैसे, मैं तो बस अपने ही पिंदार से डर जाती हूँ। बहुत खूब, बहुत उम्दा, बहुत सुभान अल्लाह। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मैं तो बस अपने ही पिंदार से डर जाती हूँ। और शेर तवज्जो तलब है कि बज़्म अंजुम में सभी अपना सितारा ढूंढें, बज़्म अंजुम में सभी अपना सितारा ढूंढें, मैं तेरे तालाए बेदार से डर जाती हूँ, क्या मैं कहने, क्या तेरे कहने। तालाए बेदार वाह से वाह डर वाह। जाती हूँ। और किस तरह बज़्म में देती मैं तुझे इज़्ने कलाम, किस तरह बज़्म में देती मैं तुझे इज़्ने कलाम, मैं तेरी जुर्रते इजहार से डर जाती हूँ। क्या कहने, क्या मैं कहने, तेरी सुभान अल्लाह। जुर्रते इजहार से डर जाती हूँ। और मक्ता देखिए कि डर तो लगता है मुझे सिर्फ अजीजों से बतूल, वाह डर तो लगता है मुझे सिर्फ अजीजों से बतूल, कौन कहता है मैं अगियार से डर जाती हूँ, वैसे पूछो बाजार से डर जाती हूँ, धूप में साया दीवार से डर जाती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। एक नज्म पेश करना चाहती हूँ अगर आपकी इजाजत हो। इरशाद इरशाद। खुसूसन जाकिर सदर साहब, मुशायरा डॉक्टर जाकिर साहब। शोएब निजाम साहब की इजाजत की तलबगार हूँ। सदर मुशायरा की एक इजाजत सेकंड, है। जाकिर साहब, मुझे लगता है किसी का माइक जो है ज्यादा आवाज कर रहा है। मैंने तो बंद कर दिया था, जी। मेरा आवाज नहीं कर रहा था। सही बता रहे हैं आप, सही कह रहे हैं आप। हाँ तो चलिए ठीक है। अब अभी तो माइक नहीं आ अगर रही है। माइक अगर म्यूट हो जाती बाकियों की तो वो अच्छा रहेगा। जी वो कई बार हाँ वाह वाह करने के लिए भी दिल करता है, लेकिन मैंने तो बंद कर दिया। चलिए जी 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 इरशाद बतूल साहब। नज्म पेश करती हूँ। नज्म का उन्वान है बेटी। मैं बेटी हूँ, मेरे दुनिया में आते ही बहुत से वसवसे आकर मेरी माँ को डराते हैं। मैं बेटी हूँ, मेरे दुनिया में आते ही बहुत से वसवसे आकर मेरी माँ को डराते हैं। वो हर पल सोचती है कि मेरी किस्मत न जाने कौन से दुख अपने दामन में लिए होगी। मेरा भाई अगर कोई शरारत कर रहा हो तो, मेरा भाई अगर कोई शरारत कर रहा हो तो बड़े अंदाज से ये दुनिया वाले मेरी माँ से ये कहते हैं, अरे लड़का है जाने दो। मेरा भाई अगर कोई शरारत कर रहा हो तो बड़े अंदाज से ये दुनिया वाले मेरी माँ से ये कहते हैं, अरे लड़का है जाने दो। मगर मेरे लिए उनकी निगाहों से फकत शोले बरसते हैं, मगर मेरे लिए उनकी निगाहों से फकत शोले बरसते हैं। मैं बोलूं तो कहा जाता है अच्छी लड़कियां बोला नहीं करती। मैं बोलूं तो कहा जाता है अच्छी लड़कियां बोला नहीं करती। वो अपने बाप और भाई के हर फरमान को सुनती हैं और सर को झुकाती हैं कि वो हर हाल में कुनबे की इज्जत को बचाती हैं।
मैं सोचूं तो मेरी सोचों के पर ये कहते अक्सर कतरे जाते हैं। मैं सोचूं तो मेरी सोचों के पर ये कह के अक्सर कतरे जाते हैं कि अच्छी लड़कियां तो बेसरोपा बात को सोचा नहीं करती। अच्छी लड़कियां तो बेसरोपा बात को सोचा नहीं करती, मगर मैं क्या करूं कि मेरे खालिक ने मुझे इंसान बनाया है। मगर मैं क्या करूं कि मेरे खालिक ने मुझे इंसान बनाया है, मेरे सीने में दिल और जहन को इदराक बख्शा है, मेरे सीने में दिल और जहन को इदराक बख्शा है। मैं हरफे मुद्दुआ के फूल होंठों पर सजाना चाहती हूँ, मैं हरफे मुद्दुआ के फूल होंठों पर सजाना चाहती हूँ। मैं अपने जहन में सोचों की फुलवारी उगाना चाहती हूँ। मैं जिंदा हूँ जमाने से मगर अब, मैं जिंदा हूँ जमाने से मगर अब, मेरे मालिक मैं जीना चाहती हूँ, मेरे मालिक। बहुत खूबसूरत। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया साहिबा जी, शुक्रगुजार आप सबकी। जी मुशायरे को आगे बढ़ाते हुए मुझे और एक छोटा सा किस्सा याद आ रहा है कि हम सब जानते हैं कि मिर्जा गालिब जो थे शराब के लिए बहुत बदनाम थे, जुआ भी खेलते थे, जेल भी जा चुके थे, औरतों के साथ भी उनके कुछ किस्से सुनने में आते थे। तो ऐसा हुआ कि एक बहुत पारसा टाइप के, पारसा किस्म के एक सहबाई साहब थे। तो वो अपनी शायरी अपने शेर सुना रहे थे और उनके जब अशार इन्होंने सुने मिर्जा गालिब ने, तो वहीं बैठे थे और उन्होंने तुरंत कहा कि अरे आप लोग ये कैसे कह सकते हैं कि ये बहुत बड़े शायर हैं, न ये शराब पीते हैं, न ये जुआ खेलते हैं, न माशूकाओं ने इन चप्पलों से इनकी पिटाई की है, ये कैसे अच्छे शायर हो गए। तो मतलब कि वो अपनी बदनामी जो खुद ही करने में लगे रहते थे और मेरा ख्याल है इसीलिए उस वक्त लोगों ने उनको समझने की कोशिश नहीं की, उनके अदब को, उनके शेरों को समझने की कोशिश नहीं की। और इस किस्से के बाद अब मैं बहुत अदब के साथ एक ऐसे खातून को बुलाना चाहूंगी जिनके बिना यहाँ लंदन की महफिलें सूनी सूनी सी लगती हैं। जी हाँ, उनका नाम है मोहतरमा रुखसाना रक्षी साहिबा। ये जो है नस्र और शायरी दोनों मैदानों में महारत हासिल कर चुकी हैं। आप बेहद कामयाब मजमून निगार हैं और जब आप कुछ लिखती हैं तो उसके पीछे उनके मन के जो छुपे हुए जज्बात हैं, जो शिद्दत है, वो सामने उभर के आती है। दुनिया में कहीं भी किसी भी तबके पर जुल्म हो रहा हो, इनकी रूह बेचैन हो जाती है और तब ये कुछ लिख लेती हैं। उनकी एक नज्म है, आजाद नज्म, जिसके कुछ हिस्से मैं पढ़ना चाहूंगी जो मुझे बेहद पसंद है। आप भी सुने। मत छुड़ाओ दामन जाना, मत छुड़ाओ दामन जाना, जज्बों की हरारत से तुम, मुरव्वत की तिमादत से तुम, मत छुड़ाओ दामन जाना। मोहब्बत की शिद्दत से तुम, अकीदत की हिद्दत से तुम, मत छुड़ाओ दामन जाना, वरना बर्फ से हो जाओगे, वरना बर्फ से हो जाओगे, बाहर भी कभी न पाओगे। तो मोहतरमा रुखसाना रक्षी को मैं इस शेर के साथ बुलाना चाहूंगी, मधु करना चाहूंगी। लहजा सुनो जबान फसाहत नवाज का, लहजा सुनो जबान फसाहत नवाज का, तारे नफस में सोज है मुतरिब के साज का। मोहतरमा रुखसाना रक्षी साहिबा। बहुत शुक्रिया सुधा, आपने वो बातें जो मुझे नहीं मालूम थी अपने लिए वो आपने बयान की। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपकी, और इस महफिल में आना मेरी यकीनन खुशनसीबी है। और गालिब के हवाले से जब बात हो रही है तो गालिब को सिर्फ हम ये नहीं कह सकते कि
غالب میں کچھ برائیاں بھی تھی. غالب نے کچھ ایسی نشاندہی کی تھی، کچھ انسانوں کی جو طبیعت کی اقسام کی ایسی نشاندہی کی تھی جس میں آج لوگ اپنا چہرہ دیکھتے ہیں. اور جی بے شک. آپ یہ دیکھیے کہ غالب نے اسد اللہ غالب حالیہ اور پچھلے تمام شعراء پہ غالب ہیں، یہ تو ماننا پڑے گا ہمیں، تبھی ہم آج ان کی یاد منا رہے ہیں اور یاد کر بالکل رہے ہیں. اور بالکل بے دوسری شک. بات یہ ہے کہ غالب نے ایک مرتبہ کہا تھا بھرم کھل جائے ظالم تیری قامت کی درازی کا، بھرم کھل جائے ظالم تیری قامت کی درازی کا، اگر اس ترائے پر پیچ و خم کا پیچ و خم نکلے. یہ بہت خوبصورت شعر ہے، سمجھنے والوں کے لیے ہمیں بھی اتنی سمجھ آسانی سے آ جاتی ہے. لیکن صادقین نے اس پہ ایک کام کیا تھا کہ ایک سروقت آدمی کو دکھا کے انہوں نے اور اس کے گرد انہوں نے چادر لپیٹ دی تھی، یعنی کہ ایک آدمی کی شخصیت ترائے پر پیچ و خم کا پیچ و خم نکلے. اتنے چادریں تہنے چڑھائی ہوئی ہیں انسانوں نے اپنی شخصیت میں کہ وہ جب وہ کھلتی ہیں پرت در پرت کھلتی ہیں تو پھر معلوم ہوتا ہے کہ اندر سے انسان کیا نکلتا ہے. جی تو یہ غالب کے لیے میری بات تھی. اور دوسری بات میں یہ کہوں گی کہ اپنی آغاز کرنا چاہوں گی میری دنیا محبت ہے محبت ہے محبت، میری دنیا محبت ہے محبت ہے محبت ہے. واہ کہ میں رکشی نہ شہرت اور نہ دولت چاہتی ہوں، واہ. محبت چاہتی ہوں یا مروت چاہتی ہوں، نہ جانے کون سی تجھ سے میں چاہت چاہتی ہوں. بہت اچھے بہت اچھے. واہ واہ. یہ دل کب تک جیے گا صرف یادوں کے سہارے، یہ دل کب تک جیے گا صرف یادوں کے سہارے. جو تیرے قرب میں ہے میں وہ لطافت چاہتی ہوں، جو تیرے قرب میں ہے میں وہ لطافت چاہتی ہوں. بہت خوب. تجھی سے چھین کر تجھ کو تجھی سے چھین کر تجھ کو جو تجھی سے چھین کر تجھ کو جو خود میرا بنا دے، تجھی سے چھین کر تجھ کو جو میرا اپنا بنا دے. میں اپنے آپ سے ایسی رقابت چاہتی ہوں. واہ اور طلب ہے شعر اور طلب ہے جہاں ہر شخص ہے اپنے مفاد ذات میں گم، جہاں ہر شخص ہے اپنے مفاد ذات میں گم، میں اس بے درد دنیا میں رفاقت چاہتی ہوں. بہت خوب بہت خوب بہت سچ. جہاں ہر شخص ہے اپنے مفاد ذات میں گم، میں اس بے درد دنیا میں رفاقت چاہتی ہوں. لرز جاتی ہوں جس دم ہجر کی سنتی ہوں آہٹ، لرز جاتی ہوں جس دم ہجر کی سنتی ہوں آہٹ، کہ میں شام و سحر تیری قربت چاہتی ہوں، کہ میں شام و سحر تیری قربت چاہتی ہوں. خیال و خواب کی دنیا سے کیا مجھ کو ملے گا، خیال و خواب کی دنیا سے کیا مجھ کو ملے گا، کہ افسانہ نہیں میں تو حقیقت چاہتی ہوں. محبت چاہتی ہوں یا مروت چاہتی ہوں، نہ جانے کون سی تجھ سے میں چاہت چاہتی ہوں. بہت خوب. بہت شکریہ. اب ایک اجازت دیجیے، صاحب صدر کی اجازت اور تمام مہمان گرامی کی اجازت سے اگر میں یہ کہوں یہ میری فکر و نظر کو اجال کس نے دیا، یہ میری فکر و نظر کو اجال کس نے دیا، نئی ایک نگاہ نیا ایک خیال کس نے دیا، نئی ایک نگاہ نیا ایک خیال کس نے دیا. رخ حیات کو حسن و جمال کس نے دیا، رخ حیات کو حسن و جمال کس نے دیا، یہ شوق و ذوق یہ فکر و خیال کس نے دیا. میں سوچتی ہوں غور کیجیے ذرا، میں سوچتی ہوں ہر ایک سمت انتشار ہے کیوں، میں سوچتی ہوں ہر ایک سمت
इंतशार है क्यों? तुम ही कहो कि मुझे ये सवाल किसने दिया? वाह, तुम ही बहुत कहो खूब। कि मुझे ये सवाल किसने दिया? तलाशे आब में सहरा की खाक छानते हैं। तलाशे आब में सहरा की खाक छानते हैं। रक्षी साहिबा आपका म्यूट हो गया आवाज। रक्षी साहिबा आपका आवाज जो है वो म्यूट हो चुका है। इंटरनेट तो नहीं खराब हो गया? पता नहीं। हाँ रक्षी साहिबा आपका म्यूट है, आवाज आपका म्यूट हो चुका है। दिखाई जी आई, अब आ रही है आवाज? हाँ जी हाँ अब आ आ रही रही है। है। अच्छा ठीक है, वो मेरा ख्याल है कॉल आ गई होगी किसी की, लोगों को मालूम नहीं है कि आज हम मुशायरे में बैठे हैं तो हाँ जी। जी अच्छा, मैं वहां से थी। तलाशी आब में सहरा की खाक छानते हैं, तलाशी आब में सहरा की खाक छानते हैं, मुसाफिरों को शराबों का जाल किसने दिया? मुसाफिरों वाह। को शराबों का जाल किसने दिया? ये रंगो नूर के दरिया बहा दिए किसने? ये रंगो नूर के दरिया बहा दिए किसने? कली को फलक को हिलाल किसने दिया? बहुत वाह खूब, बहुत वाह बहुत अच्छा बहुत बहुत कली अच्छा। के दरिया बहा दिए किसने? कली जमी को फलक को हिलाल किसने दिया? कब होगा कैसे पड़ता है जहां वरना? आप सुन रहे हैं? हेलो, आ रही आवाज। अच्छा अच्छा। कोई तो होगा पसे पर्दा जहां वरना, हर एक शय को अरूजो जवाल किसने दिया? किसने दिया? सही। बहुत बहुत खूब। अगर खुशी से इबारत थी जिंदगी मेरी, अगर खुशी से इबारत थी जिंदगी मेरी, तो फिर आए नाए दिल को बाल किसने दिया? वाह। तो फिर आए नाए दिल को बाल किसने दिया? न जाने रहती हैं पुराब क्यों मेरी आंखें, न जाने रहती हैं पुराब क्यों मेरी आंखें, न जाने दिल को ये रंजो मलाल किसने दिया? न जाने दिल को ये रंजो मलाल किसने दिया? शेर वाह और वाह कलम में। हूँ महताब सिफत में और आफताब हो तुम, हूँ महताब सिफत में और आफताब हो तुम, मुझे जमाल तो तुमको जलाल किसने दिया? वाह। मुझे जमाल तो तुमको जलाल किसने दिया? आखिरी शेर है। ना था इशारा कोई गैब से तो रुखसाना, ना था इशारा कोई गैब से तो रुखसाना, ये शेर कहने का तुझको कमाल किसने दिया? वाह वाह। बहुत तुझको कमाल किसने दिया? बहुत बहुत शुक्रिया रुखसाना साहिबा, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। तो अब मैं अपने मुशायरे को आगे बढ़ाते हुए कुछ एक आध दो तीन शेर सुनाना चाहूंगी जो कि मुझे बहुत पसंद भी हैं और गालिब ने उन्हें बहुत शायद मोहब्बत से ही लिखा होगा क्योंकि सब शराब पे हैं। वाइस तेरी दुआओं में असर हो तो मस्जिद को हिला के देख, वाइस तेरी दुआओं में असर हो तो मस्जिद को हिला के देख, नहीं तो 2 घूंट पी और मस्जिद को हिलता देख। वाह। और एक शेर है, गो हाथ में जुम्बिश नहीं आंखों में तो दम है, गो हाथ में जुम्बिश नहीं आंखों में तो दम है, रहने दो अभी सागर मीना मेरे आगे। और जो एक और शेर है, पिला दे ओक से साकी जो हमसे नफरत है, पिला दे ओक से साकी जो हमसे नफरत है, प्याला नहीं देता न दे शराब तो दे। वो कहते हैं कि ये उन्होंने कुछ हिंदुइज्म को मद्देनजर रखते हुए थोड़ी छुआछूत और मुसलमानों के हाथ का ना पीना, तो उसकी तरफ इशारा करके उस समय कहा था। पर इस पर भी लोगों में इख्तिलाफ है, जरूरी नहीं है कि ये इसी पे कहा हो, तो कुछ लोगों का कहना है कि इसीलिए कहा था। और अब बड़े एतमाद से
मैं डॉक्टर शोएब निज़ाम साहब को दावते सुखन देना चाहूँगी। उनके बारे में बहुत मुख्तसर से बस ये बात कहना चाहूँगी कि वो जो है उर्दू की बहुत एक लंबे अरसे से खिदमत कर रहे हैं। यगाना चंगेज़ी साहब पर उन्होंने PhD की है और यगाना चंगेज़ी बहुत बड़े शायर थे, लेकिन उनके ऊपर बहुत रिसर्च नहीं हुई थी। उन्हें बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा जब उनके बारे में वो लिख रहे थे। और इनकी जो बुक है, किताब है, जिसका नाम है इंतखाबे यगाना, तो वो बहुत पसंद की जाती है। और उनके कुछ शेर मैं सुनाना चाहूँगी। तुम्हारे ख्वाब लौटाने पे शर्मिंदा तो हैं, लेकिन तुम्हारे ख्वाब लौटाने पे शर्मिंदा तो है, लेकिन कहाँ तक इतने ख्वाबों की निगहबानी करेंगे हम। और इस शेर से मैं उनका इस्तकबाल करना चाहूंगी और उन्हें मदू करना चाहूंगी कि गिरते हैं मुझ में कितने ही दरियाए फिक्र फन, गिरते हैं मुझ में कितने ही दरियाए फिक्र फन, इस नुक्ते नजर से समंदर कहो मुझे। जी तशरीफ लाइए जनाब। बहुत और अपने शुक्रिया। सदारती कलमात से भी नवाजें। जी जी, उनका राब्ता जो है मुनक़ता हुआ है डॉक्टर शोएब निज़ाम साहब। आप अपने सदारती कलमात से भी नवाजें और अपना जो कलाम है वो भी सुनाएं। मैं कर रहा था कि पहले तो मैं एक का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि मुझे ये मौका के रात में, और गालिब के हवाले से एक बुनियादी बात, बहुत मौका है और जदीद पूरी शायरी इसमें इब्हाम है, यानी एक दर्द की शायरी नहीं है और इसमें एक से ज्यादा कीमत के बरामद। ये गालिब है कि गालिब के असर से इसमें आज तक इसमें एक सामने आ रहे हैं नए शायरों कबूल किया है। इसलिए शायरी इससे पहले में एक ही मानी बरामद होते थे। बाद में इसमें गालिब एक शेर सादा इसमें एक और एक से हमें नजर आती है। इसके लिए इसमें कि हम सब गालिब के दूध हैं, गालिब के इसमें के कर्जदार हैं, और ये कर्जा मुस्तकबिल में भी इसमें के उतरता रहेगा और इतनी आसानी से अदा नहीं हो सकता। गालिब जाहिर है कि उनके सबसे अहम शोरा में से ईद और गालिब दो ही नाम हमारे पास हैं, तो वो गालिब को जाहिर है कि बहुत, और मैं अपने लिए सादत समझता हूँ कि इस मौके पर आप लोगों ने मुझे इसमें ये मौका फराहम किया। गजल का मतला समाप्त फरमाएं। इरशाद। कि दुनिया में किनारा आकर रखा है, दुनिया में रहकर कैसे आकर रखा है, देख तो आकर से हमने गुजारा कर रखा है, तो आकर किस सूरत गुजारा है। पहले तो हम दुनिया समझे लेकिन अब बेहिसाब हुआ है, पहले तो हम दुनिया समझे लेकिन बेहिसाब हुआ है, जो जुनून में हमने खुद को पारा पारा कर रखा है। पहले तो हम दुनिया समझे लेकिन अब एहसास हुआ है, जोश जुनून में हमने खुद को पारा कर रखा है। और इतना नूर कहाँ से लाएं, इतना नूर कहाँ से लाएं, तारीकी के जंगल में दो जुगनू की पास से अपने सितारा कर रखा है। इतना कहाँ से लाएं इस जंगल में दो ने जिनको सितारा कर रखा है। और देख सको तो देख लो आकर मेरा कमाले आखिर भी तुम, देख सको तो देख लो आकर मेरा कमाले आखिर भी तुम, सबके रंग से मिलती लो को कैसे शरारा कर रखा है, रंग से मिलती लो कैसे शरारा कर रखा है। फरमाएं।
کہ اتنے شوق کہاں ہوتے تھے مجھ کو تو لگتا ہے، اتنے شوق کہاں ہوتے تھے مجھ کو تو اب یوں لگتا ہے، رنگوں کو چپکے سے اس نے کوئی اشارہ کر رکھا ہے، اتنے شوق کہاں ہوتے تھے مجھ کو تو اب یوں لگتا ہے، رنگوں کو چپکے سے اس نے کوئی اشارہ کر رکھا ہے۔ دوسری غزل کے چند شعر سماعت فرما دیں۔ حاضر کرتا کہ یہ بے مصرف ہنر دیکھا جاتا، یہ بے مصرف ہنر دیکھا تو جاتا، ذوق نظر دیکھا تو جاتا، وہ آنکھیں گو مسیحائی نہ کرتی، وہ آنکھیں گو مسیحائی نہ کرتی، میرا زخم جگر دیکھا، وہ آنکھیں گو مسیحائی نہ کرتی، میرا زخم جگر دیکھا تو جاتا، کتنا مختلف لگنے لگا تھا، کتنا مختلف لگنے لگا تھا، اسے بارے دیگر دیکھا تو جاتا، وہ کتنا مختلف لگنے لگا تھا، اسے بارے دیگر دیکھا تو جاتا، ذرا سا شور پھر خاموش پانی، ذرا سا شور پھر خاموش پانی، نہیں کچھ تھا مگر دیکھا تو جاتا، نہیں کچھ تھا مگر دیکھا تو جاتا، اڑی تھی رفتگاں کی بوئے خوشکن، اڑی تھی رفتگاں کی بوئے خوشکن، فتح سفر دیکھا تو جاتا، فتح گرد سفر دیکھا تو جاتا۔ شیر سماعت فرمائے کہ ذرا سا ٹوٹنے کا ڈر تھا لیکن، ذرا سا ٹوٹنے کا ڈر تھا لیکن کمالے دیکھا تو جاتا، ذرا سا ٹوٹنے کا ڈر تھا لیکن کمالے شیشہ گر دیکھا تو جاتا، کمالے شیشہ گر دیکھا تو جاتا، اور سبھی کی نگراں تھی آنکھیں، سبھی کی پر نگراں تھی آنکھیں، ادھر چپ تھی ادھر دیکھا جاتا، ادھر چپ تھی ادھر دیکھا تو جاتا، اور بظاہر ساکت و جامد کھڑے ہیں، بظاہر ساکت و جامد کھڑے ہیں، سفر اندر سفر دیکھا تو جاتا، یہ مطلب ہنر دیکھا تو جاتا، میرا نظر دیکھا تو جاتا۔ بہت شکریہ جناب، بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ ذاکر صاحب آپ ہیں وہاں پہ؟ دکھائی نہیں دے رہے؟ جی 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 میں یہی ہوں۔ جی جی بس اب میں محترمہ ترنم جہاں شبنم سے گزارش کروں گی کہ وہ سبھی مہمانوں کا شکریہ ادا کریں۔ جی وہ ہے یہاں پہ ترنم؟ ہلو، السلام علیکم۔ ترنم جی آپ ایسے گھمائیں، کیمرہ ایسے گھمائیں، آپ کیمرہ سیدھا کریں۔ ایک سیکنڈ۔ یا تو اس کا روٹیشن آن کریں، یا تو روٹیشن آن کرنا پڑتا ہے، یا پھر کیمرہ گھما دیں، بس اب ٹھیک ہے۔ اچھا اچھا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میں ترنم جہاں شبنم، جوائنٹ سیکرٹری عالمی تحریک اردو، آج کے اس پروگرام میں آپ کے ساتھ شامل رہی، اور میں یہاں موجود تمام مہمانان کا پہلے تو شکریہ ادا کرنا، سب سے پہلے وہ یہاں آئے اور اس محفل میں آ کر اس موقع پر رونق بڑھائی کہ آج ہم جس عظیم ہستی کی خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یہاں جمع ہوئے تھے، اور وہاں پر اس محفل کو آپ لوگوں نے جو رونق بخشی ہے، تو اس کے لیے میں سب کی شکر گزار ہوں۔ اور سب سے پہلے میں سدھا شرما صاحبہ کی، مجاز سیکرٹری کی سدھا شرما صاحبہ کی، کہ جن کی وجہ سے یہ پروگرام ہمارا ہوا، اور ذاکر بلیسی صاحب کی کہ جو اس طرح کے موقع پر ان پروگرام کا انعقاد کرتے رہتے ہیں، اور ہمارے آج کے پروگرام کے صدر شعیب نظام صاحب، جنہوں نے اس محفل میں آنے کی ہمارے دعوت کو قبول کیا، اور ساتھ ہی ہمارے تمام مہمان خصوصی، مہمان ذی وقار
जनाब कृष्ण चंद टंडन साहब, जनाब आमिर फारूकी साहब, डॉक्टर दिव्या जैन साहिबा, मोहतरमा सायरा बतूल साहिबा, मोहतरमा रुखसाना रक्षी साहिबा, इन तमाम ही मेहमानान का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने आज की इस महफिल को रौनक बख्शी। और आलमी तहरीक उर्दू की तरफ से सबका शुक्रिया अदा करती हूँ कि गालिब एक ऐसी शख्सियत है जो हमेशा सब पर गालिब रहने वाले हैं। आज 27 दिसंबर का ये टाइम हम लोग अक्सर गालिब एकेडमी में हमारा गुजरता था, लेकिन आज मेरी तबीयत की थोड़ी नासाजी की वजह से मैं नहीं जा पाई और मुझे दिव्या साहिबा भी यहाँ नजर आ रही हैं। लगता है कि आज का उन्होंने भी ये प्रोग्राम अटेंड नहीं किया। वो दिन में हुआ था, दिन में होता है प्रोग्राम। जी, तो आप सबका आलमी तहरीक उर्दू की जानिब से बहुत बहुत शुक्रिया। जाकिर साहब, जितने आज हमारे साथ नाजरीन जुड़े इस प्रोग्राम में, मैं तमाम नाजरीन का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि पूरा प्रोग्राम उन्होंने देखा और दुनिया भर से लोग आज इस प्रोग्राम में जुड़े हुए थे। मैं नाजरीन का भी बहुत मशकूर हूँ। जो लोग हमसे जुड़े थे उनसे गुजारिश करूंगा कि हमारे इस पेज को आप लाइक करें और उसको शेयर भी करें प्रोग्राम को, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये प्रोग्राम पहुंचे। मजाज एकेडमी लंदन का एक यूट्यूब चैनल भी है, उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब करें। जो इस चैनल पे जो है वो उर्दू के जीवन में कई प्रोग्राम जो है चढ़ाते रहते हैं, अपलोड करते रहते हैं और आप उन प्रोग्रामों को भी देखें और उनके उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मैं चूंकि तरन्नुम जहां शबनम साहिबा ने शुक्रिया की तहरीक जो है पहले ही पढ़ी है, तो मैं भी एक बार फिर तमाम जितने हमारे शुरका हैं इस प्रोग्राम में जो शायर और शायरात हमारे साथ जुड़ी, उन तमाम का बहुत शुक्रगुजार हूँ। और खुसूसी तौर पर मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा आलमी तहरीक उर्दू के जो सरबराह हैं इंजीनियर फिरोज मुजफ्फर साहब, जो ऑल इंडिया सरबराह हैं उनका, और जो हमारे सरपरस्त आला हैं हमारे जो सरपरस्त आला हैं उनका भी मैं बहुत मशकूर हूँ कि वो हमारी सरपरस्ती करते हैं और हम इस तरीके के प्रोग्राम जो है मुनक्किद करते रहते हैं। मैं खास तौर से रजिया हैदर खान साहिबा का नाम यहाँ जरूर लेना चाहूँगा, जो आज इस प्रोग्राम में शामिल नहीं हो सकी, लेकिन ये सारी की सारी जो इसमें पेशकश उन्हीं की तरफ से हुई थी, उन्हीं की तरफ से पेशरफ्त हुई, उन्हीं की तरफ से सारी मेहनत हुई और उनकी मेहनत को मैं सलाम करता हूँ। और आज वो मौजूद यहाँ पे नहीं रही, लेकिन हमें ये प्रोग्राम चलाने के लिए फिर सुधा शर्मा साहिबा को मैंने गुजारिश की कि वही इसकी नज़ामत करें और उन्होंने की। उनका भी बहुत मशकूर हूँ। तमाम जितने नाजरीन जुड़े आज हमसे, तमाम का बहुत मशकूर हूँ। खुसूसी तौर पर मैं हमारे जो आज के सदर थे इस महफिल के डॉक्टर शोएब निज़ाम साहब, उनका मशकूर हूँ, और रुखसाना रक्षी साहिबा और जितने बाकी हमारे साथ जुड़े मेहमानान, तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह बहुत जल्द। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। आदाब।